मौत से तो नहीं डरता मैं माही, तुम्हारी जुदाई से डरता हूँ। मान लो कि हमारी किस्मत में मोहब्बत नहीं है। अगर हमारी किस्मत में मोहब्बत नहीं होती ना, तो इसको मर ही जाना चाहिए। तेरी बहन की बात चंद रोज में पक्की होने वाली। कैसे भाई? मैं ये निकाह नहीं कर सकती। ये थप्पड़ हमेशा याद रखना। आज इसी लम्हे तुम्हारे साथ हमारे सारे रिश्ते खत्म। मगर अब शायद तुम्हारा मोहब्बत निभाने का इरादा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड की प्रोमो नशर कर दी गई, जिसमें आप लोग दिखेंगे फरहाद जब हॉस्पिटल से वापस आ रहा होता है तो उसकी नजर माही पर पड़ती है और माही इस वक्त अपने कमरे की बालकनी पर मौजूद है और वो अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने की कोशिश कर रही थी। तैमूर शाह साहब से मिलने के लिए उनकी हवेली पहुंच जाता है। फिर जैसे ये खबर माही को पता लगती है तो माही भागे भागे अपने कमरे की बालकनी पर पहुंच जाती है और अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने के लिए बड़ी बेताब होती है, लेकिन वो तैमूर की जगह किसी और को देख लेती है और वो होता है फरहाद। जब माही की नजर फरहाद पर पड़ती है कि फरहाद भी हॉस्पिटल से वापस आ चुका है तो वो अपना मुंह फेर लेती है और फरहाद जब माही की जानिब देखता है तो इसको इस बात का इल्म हो जाता है कि माही उससे किनारा कशी इख्तियार कर रही है। जब फरहाद ये देखता है कि माही उसे किनारा कशी इख्तियार कर रही है तो माही का भी मुंह बन जाता है और वो वहां से चली जाती है। फिर सज्जल आकर माही को ये कहती है कि माही बीबी, आपके तो भाग ही खुल गए। आपके होने वाले शोहर यानी तैमूर साहब एक गबरू नौजवान है। आप दोनों की जोड़ी तो हीरो रांझा जैसी है। फिर माही अपनी खुशी का इजहार अपनी भाभी से करती है और उनसे ये कहती है कि भाभी, मैं तो चाहती थी कि मेरी शादी भी तैमूर जैसे पढ़े लिखे इंसान से हो। अब वो मुझे पढ़ाई में तंग भी नहीं करेगा। फिर माही की भाभी जाकर उसकी अम्मी से ये कहती है कि माही ने शादी के लिए हामी भर दी है। उसकी अम्मी उससे आकर मिलती है और ये कहती है कि मेरी सोनी दी, मुबारक हो तुझे, तूने ये हमारा फैसला कबूल किया, अल्लाह तेरे भाग खुलेगा। जिसके बाद फकीरन फरहाद के पास जाती है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड की प्रोमो नशर कर दी गई, जिसमें आप लोग दिखेंगे फरहाद जब हॉस्पिटल से वापस आ रहा होता है तो उसकी नजर माही पर पड़ती है और माही इस वक्त अपने कमरे की बालकनी पर मौजूद है और वो अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने की कोशिश कर रही थी। तैमूर शाह साहब से मिलने के लिए उनकी हवेली पहुंच जाता है। फिर जैसे ये खबर माही को पता लगती है तो माही भागे भागे अपने कमरे की बालकनी पर पहुंच जाती है और अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने के लिए बड़ी बेताब होती है, लेकिन वो तैमूर की जगह किसी और को देख लेती है और वो होता है फरहाद। जब माही की नजर फरहाद पर पड़ती है कि फरहाद भी हॉस्पिटल से वापस आ चुका है तो वो अपना मुंह फेर लेती है और फरहाद जब माही की जानिब देखता है तो इसको इस बात का इल्म हो जाता है कि माही उससे किनारा कशी इख्तियार कर रही है। जब फरहाद ये देखता है कि माही उसे किनारा कशी इख्तियार कर रही है तो माही का भी मुंह बन जाता है और वो वहां से चली जाती है। फिर सज्जल आकर माही को ये कहती है कि माही बीबी, आपके तो भाग ही खुल गए। आपके होने वाले शोहर यानी तैमूर साहब एक गबरू नौजवान है। आप दोनों की जोड़ी तो हीरो रांझा जैसी है। फिर माही अपनी खुशी का इजहार अपनी भाभी से करती है और उनसे ये कहती है कि भाभी, मैं तो चाहती थी कि मेरी शादी भी तैमूर जैसे पढ़े लिखे इंसान से हो। अब वो मुझे पढ़ाई में तंग भी नहीं करेगा। फिर माही की भाभी जाकर उसकी अम्मी से ये कहती है कि माही ने शादी के लिए हामी भर दी है। उसकी अम्मी उससे आकर मिलती है और ये कहती है कि मेरी सोनी दी, मुबारक हो तुझे, तूने ये हमारा फैसला कबूल किया, अल्लाह तेरे भाग खुलेगा। जिसके बाद फकीरन फरहाद के पास जाती है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड की प्रोमो नशर कर दी गई, जिसमें आप लोग दिखेंगे फरहाद जब हॉस्पिटल से वापस आ रहा होता है तो उसकी नजर माही पर पड़ती है
और माही इस वक्त अपने कमरे की बालकनी पर मौजूद है और वो अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने की कोशिश कर रही थी। तैमूर शाह साहब से मिलने के लिए उनकी हवेली पहुंच जाता है। फिर जैसे ये खबर माही को पता लगती है तो माही भागे भागे अपने कमरे की बालकनी पर पहुंच जाती है और अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने के लिए बड़ी बेताब होती है। लेकिन वो तैमूर की जगह किसी और को देख लेती है और वो होता है फरहाद। जब माही की नजर फरहाद पर पड़ती है कि फरहाद भी हॉस्पिटल से वापस आ चुका है तो वो अपना मुंह फेर लेती है और फरहाद जब माही की जानिब देखता है तो इसको इस बात का इल्म हो जाता है कि माही उससे किनारा कशी इख्तियार कर रही है। जब फरहाद ये देखता है कि माही उसे किनारा कशी इख्तियार कर रही है तो माही का भी मुंह बन जाता है और वो वहां से चली जाती है। फिर सज्जल आकर माही को ये कहती है कि माही बीबी, आपके तो भाग ही खुल गए। आपके होने वाले शोहर यानी तैमूर साहब एक गबरू नौजवान है। आप दोनों की जोड़ी तो हीरो रांझा जैसी है। फिर माही अपनी खुशी का इजहार अपनी भाभी से करती है और उनसे ये कहती है कि भाभी, मैं तो चाहती थी कि मेरी शादी भी तैमूर जैसे पढ़े लिखे इंसान से हो। अब वो मुझे पढ़ाई में तंग भी नहीं करेगा। फिर माही की भाभी जाकर उसकी अम्मी से ये कहती है कि माही ने शादी के लिए हामी भर दी है। फिर उसकी अम्मी उससे आकर मिलती है और ये कहती है कि मेरी सोनी दी, मुबारक हो तुझे, तूने ये हमारा फैसला कबूल किया, अल्लाह तेरे भाग खुलेगा। जिसके बाद फकीरन फरहाद के पास जाती है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड की प्रोमो नशर कर दी गई, जिसमें आप लोग दिखेंगे फरहाद जब हॉस्पिटल से वापस आ रहा होता है तो उसकी नजर माही पर पड़ती है और माही इस वक्त अपने कमरे की बालकनी पर मौजूद है और वो अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने की कोशिश कर रही थी। तैमूर शाह साहब से मिलने के लिए उनकी हवेली पहुंच जाता है। फिर जैसे ये खबर माही को पता लगती है तो माही भागे भागे अपने कमरे की बालकनी पर पहुंच जाती है और अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने के लिए बड़ी बेताब होती है। लेकिन वो तैमूर की जगह किसी और को देख लेती है और वो होता है फरहाद। जब माही की नजर फरहाद पर पड़ती है कि फरहाद भी हॉस्पिटल से वापस आ चुका है तो वो अपना मुंह फेर लेती है और फरहाद जब माही की जानिब देखता है तो इसको इस बात का इल्म हो जाता है कि माही उससे किनारा कशी इख्तियार कर रही है। जब फरहाद ये देखता है कि माही उसे किनारा कशी इख्तियार कर रही है तो माही का भी मुंह बन जाता है और वो वहां से चली जाती है। फिर सज्जल आकर माही को ये कहती है कि माही बीबी, आपके तो भाग ही खुल गए। आपके होने वाले शोहर यानी तैमूर साहब एक गबरू नौजवान है। आप दोनों की जोड़ी तो हीरो रांझा जैसी है। फिर माही अपनी खुशी का इजहार अपनी भाभी से करती है और उनसे ये कहती है कि भाभी, मैं तो चाहती थी कि मेरी शादी भी तैमूर जैसे पढ़े लिखे इंसान से हो। अब वो मुझे पढ़ाई में तंग भी नहीं करेगा। फिर माही की भाभी जाकर उसकी अम्मी से ये कहती है कि माही ने शादी के लिए हामी भर दी है। फिर उसकी अम्मी उससे आकर मिलती है और ये कहती है कि मेरी सोनी दी, मुबारक हो तुझे, तूने ये हमारा फैसला कबूल किया, अल्लाह तेरे भाग खुलेगा। जिसके बाद फकीरन फरहाद के पास जाती है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड की प्रोमो नशर कर दी गई, जिसमें आप लोग दिखेंगे फरहाद जब हॉस्पिटल से वापस आ रहा होता है तो उसकी नजर माही पर पड़ती है और माही इस वक्त अपने कमरे की बालकनी पर मौजूद है और वो अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने की कोशिश कर रही थी। तैमूर शाह साहब से मिलने के लिए उनकी हवेली पहुंच जाता है। फिर जैसे ये खबर माही को पता लगती है तो माही भागे भागे अपने कमरे की बालकनी पर पहुंच जाती है और अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने के लिए बड़ी बेताब होती है। लेकिन वो तैमूर की जगह किसी और को देख लेती है और वो होता है फरहाद। जब माही की नजर फरहाद पर पड़ती है कि फरहाद भी हॉस्पिटल से वापस आ चुका है तो वो अपना मुंह फेर लेती है और फरहाद जब माही की जानिब देखता है तो इसको इस बात का इल्म हो जाता है कि माही उससे किनारा कशी इख्तियार कर रही है। जब फरहाद ये देखता है कि माही उसे किनारा कशी इख्तियार कर रही है तो माही का भी मुंह बन जाता है और वो वहां से चली जाती है। फिर सज्जल आकर माही को ये कहती है कि माही बीबी, आपके तो भाग ही खुल गए। आपके होने वाले शोहर यानी तैमूर साहब एक गबरू नौजवान है। आप दोनों की जोड़ी तो हीरो रांझा जैसी है। फिर माही अपनी खुशी का इजहार अपनी भाभी से करती है और उनसे ये कहती है कि भाभी, मैं तो चाहती थी कि मेरी शादी भी तैमूर जैसे पढ़े लिखे इंसान से हो। अब वो मुझे पढ़ाई में तंग भी नहीं करेगा। फिर माही की भाभी जाकर उसकी अम्मी से ये कहती है कि माही ने शादी के लिए हामी भर दी है।
اس کی امی اس سے آ کر ملتی ہے اور یہ کہتی ہے کہ میری سونی تھی مبارک ہو تجھے، تو نے یہ ہمارا فیصلہ قبول کیا، اللہ تیرے بھاگ کھلے گا۔ جس کے بعد فقیرن فرحاد کے پاس جاتی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، پیورز ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ کی پرومو نشر کر دی گئی، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے فرحاد جب ہاسپٹل سے واپس آ رہا ہوتا ہے تو اس کی نظر ماہی پر پڑتی ہے، اور ماہی اس وقت اپنے کمرے کی بالکنی پر موجود ہے اور وہ اپنے ہونے والے شوہر تیمور کو دیکھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تیمور شاہ صاحب سے ملنے کے لیے ان کی حویلی پہنچ جاتا ہے۔ پھر جیسے یہ خبر ماہی کو پتہ لگتی ہے تو ماہی بھاگے بھاگے اپنے کمرے کی بالکنی پر پہنچ جاتی ہے اور اپنے ہونے والے شوہر تیمور کو دیکھنے کے لیے بڑی بےتاب ہوتی ہے، لیکن وہ تیمور کی جگہ کسی اور کو دیکھ لیتی ہے اور وہ ہوتا ہے فرحاد۔ جب ماہی کی نظر فرحاد پر پڑتی ہے کہ فرحاد بھی ہاسپٹل سے واپس آ چکا ہے تو وہ اپنا منہ پھیر لیتی ہے، اور فرحاد جب ماہی کی جانب دیکھتا ہے تو اس بات کا علم ہو جاتا ہے کہ ماہی اس سے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے۔ جب فرحاد یہ دیکھتا ہے کہ ماہی اسے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے تو ماہی کا بھی منہ بن جاتا ہے اور وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ پھر سنجا لا کر ماہی کو یہ کہتی ہے کہ ماہی بی بی آپ کے تو بھاگ ہی کھل گئے، آپ کے ہونے والے شوہر یعنی تیمور صاحب ایک گبرو نوجوان ہے، آپ دونوں کی جوڑی تو ہیر اور رانجھا جیسی ہے۔ پھر ماہی اپنی خوشی کا اظہار اپنی بھابھی سے کرتی ہے اور ان سے یہ کہتی ہے کہ بھابھی میں تو چاہتی تھی کہ میری شادی بھی تیمور جیسے پڑھے لکھے انسان سے ہو، اب وہ مجھے پڑھائی میں تنگ بھی نہیں کرے گا۔ پھر ماہی کی بھابھی جا کر اس کی امی سے یہ کہتی ہے کہ ماہی نے شادی کے لیے حامی بھر دی ہے۔ اس کی امی اس سے آ کر ملتی ہے اور یہ کہتی ہے کہ میری سونی تھی مبارک ہو تجھے، تو نے یہ ہمارا فیصلہ قبول کیا، اللہ تیرے بھاگ کھلے گا۔ جس کے بعد فقیرن فرحاد کے پاس جاتی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، پیورز ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ کی پرومو نشر کر دی گئی، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے فرحاد جب ہاسپٹل سے واپس آ رہا ہوتا ہے تو اس کی نظر ماہی پر پڑتی ہے، اور ماہی اس وقت اپنے کمرے کی بالکنی پر موجود ہے اور وہ اپنے ہونے والے شوہر تیمور کو دیکھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تیمور شاہ صاحب سے ملنے کے لیے ان کی حویلی پہنچ جاتا ہے۔ پھر جیسے یہ خبر ماہی کو پتہ لگتی ہے تو ماہی بھاگے بھاگے اپنے کمرے کی بالکنی پر پہنچ جاتی ہے اور اپنے ہونے والے شوہر تیمور کو دیکھنے کے لیے بڑی بےتاب ہوتی ہے، لیکن وہ تیمور کی جگہ کسی اور کو دیکھ لیتی ہے اور وہ ہوتا ہے فرحاد۔ جب ماہی کی نظر فرحاد پر پڑتی ہے کہ فرحاد بھی ہاسپٹل سے واپس آ چکا ہے تو وہ اپنا منہ پھیر لیتی ہے، اور فرحاد جب ماہی کی جانب دیکھتا ہے تو اس بات کا علم ہو جاتا ہے کہ ماہی اس سے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے۔ جب فرحاد یہ دیکھتا ہے کہ ماہی اسے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے تو ماہی کا بھی منہ بن جاتا ہے اور وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ پھر سنجا لا کر ماہی کو یہ کہتی ہے کہ ماہی بی بی آپ کے تو بھاگ ہی کھل گئے، آپ کے ہونے والے شوہر یعنی تیمور صاحب ایک گبرو نوجوان ہے، آپ دونوں کی جوڑی تو ہیر اور رانجھا جیسی ہے۔ پھر ماہی اپنی خوشی کا اظہار اپنی بھابھی سے کرتی ہے اور ان سے یہ کہتی ہے کہ بھابھی میں تو چاہتی تھی کہ میری شادی بھی تیمور جیسے پڑھے لکھے انسان سے ہو، اب وہ مجھے پڑھائی میں تنگ بھی نہیں کرے گا۔ پھر ماہی کی بھابھی جا کر اس کی امی سے یہ کہتی ہے کہ ماہی نے شادی کے لیے حامی بھر دی ہے۔ اس کی امی اس سے آ کر ملتی ہے اور یہ کہتی ہے کہ میری سونی تھی مبارک ہو تجھے، تو نے یہ ہمارا فیصلہ قبول کیا، اللہ تیرے بھاگ کھلے گا۔ جس کے بعد فقیرن فرحاد کے پاس جاتی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، پیورز ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ کی پرومو نشر کر دی گئی، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے فرحاد جب ہاسپٹل سے واپس آ رہا ہوتا ہے تو اس کی نظر ماہی پر پڑتی ہے، اور ماہی اس وقت اپنے کمرے کی بالکنی پر موجود ہے اور وہ اپنے ہونے والے شوہر تیمور کو دیکھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تیمور شاہ صاحب سے ملنے کے لیے ان کی حویلی پہنچ جاتا ہے۔ پھر جیسے یہ خبر ماہی کو پتہ لگتی ہے تو ماہی بھاگے بھاگے اپنے کمرے کی بالکنی پر پہنچ جاتی ہے اور اپنے ہونے والے شوہر تیمور کو دیکھنے کے لیے بڑی بےتاب ہوتی ہے، لیکن وہ تیمور کی جگہ کسی اور کو دیکھ لیتی ہے اور وہ ہوتا ہے فرحاد۔ جب ماہی کی نظر فرحاد پر پڑتی ہے کہ فرحاد بھی ہاسپٹل سے واپس آ چکا ہے تو وہ اپنا منہ پھیر لیتی ہے، اور فرحاد جب ماہی کی جانب دیکھتا ہے تو اس بات کا علم ہو جاتا ہے کہ ماہی اس سے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے۔ جب فرحاد یہ دیکھتا ہے کہ ماہی اسے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے تو ماہی کا بھی منہ بن جاتا ہے اور وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ پھر سنجا لا کر ماہی کو یہ کہتی ہے کہ ماہی بی بی آپ کے تو بھاگ ہی کھل گئے،
آپ کے ہونے والے شوہر یعنی تیمور صاحب ایک گبرو نوجوان ہے۔ آپ دونوں کی جوڑی تو ہیرو رانجھا جیسی ہے۔ پھر ماہی اپنی خوشی کا اظہار اپنی بھابھی سے کرتی ہے اور ان سے یہ کہتی ہے کہ بھابھی میں تو چاہتی تھی کہ میری شادی بھی تیمور جیسے پڑھے لکھے انسان سے ہو، اب وہ مجھے پڑھائی میں تنگ بھی نہیں کرے گا۔ پھر ماہی کی بھابھی جا کر اس کی امی سے یہ کہتی ہے کہ ماہی نے شادی کے لیے حامی بھر دی ہے۔ پھر اس کی امی اس سے آ کر ملتی ہے اور یہ کہتی ہے کہ میری سونی تھی مبارک ہو تجھے، تو نے یہ ہمارا فیصلہ قبول کیا، اللہ تیرے بھاگ کھلے گا۔ جس کے بعد فقیرن فرحات کے پاس جاتی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ویورز، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ کی پرومو نشر کر دی گئی، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے فرحات جب ہاسپٹل سے واپس آ رہا ہوتا ہے تو اس کی نظر ماہی پر پڑتی ہے اور ماہی اس وقت اپنے کمرے کی بالکنی پر موجود ہے اور وہ اپنے ہونے والے شوہر تیمور کو دیکھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تیمور شاہ صاحب سے ملنے کے لیے ان کی حویلی پہنچ جاتا ہے۔ پھر جیسے یہ خبر ماہی کو پتہ لگتی ہے تو ماہی بھاگے بھاگے اپنے کمرے کی بالکنی پر پہنچ جاتی ہے اور اپنے ہونے والے شوہر تیمور کو دیکھنے کے لیے بڑی بےتاب ہوتی ہے، لیکن وہ تیمور کی جگہ کسی اور کو دیکھ لیتی ہے اور وہ ہوتا ہے فرحات۔ جب ماہی کی نظر فرحات پر پڑتی ہے کہ فرحات بھی ہاسپٹل سے واپس آ چکا ہے تو وہ اپنا منہ پھیر لیتی ہے اور فرحات جب ماہی کی جانب دیکھتا ہے تو اس کو اس بات کا علم ہو جاتا ہے کہ ماہی اس سے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے۔ جب فرحات یہ دیکھتا ہے کہ ماہی اسے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے تو ماہی کا بھی منہ بن جاتا ہے اور وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ پھر سجل آ کر ماہی کو یہ کہتی ہے کہ ماہی بی بی، آپ کے تو بھاگ ہی کھل گئے، آپ کے ہونے والے شوہر یعنی تیمور صاحب ایک گبرو نوجوان ہے، آپ دونوں کی جوڑی تو ہیرو رانجھا جیسی ہے۔ پھر ماہی اپنی خوشی کا اظہار اپنی بھابھی سے کرتی ہے اور ان سے یہ کہتی ہے کہ بھابھی میں تو چاہتی تھی کہ میری شادی بھی تیمور جیسے پڑھے لکھے انسان سے ہو، اب وہ مجھے پڑھائی میں تنگ بھی نہیں کرے گا۔ پھر ماہی کی بھابھی جا کر اس کی امی سے یہ کہتی ہے کہ ماہی نے شادی کے لیے حامی بھر دی ہے۔ پھر اس کی امی اس سے آ کر ملتی ہے اور یہ کہتی ہے کہ میری سونی تھی مبارک ہو تجھے، تو نے یہ ہمارا فیصلہ قبول کیا، اللہ تیرے بھاگ کھلے گا۔ جس کے بعد فقیرن فرحات کے پاس جاتی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ویورز، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ کی پرومو نشر کر دی گئی، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے فرحات جب ہاسپٹل سے واپس آ رہا ہوتا ہے تو اس کی نظر ماہی پر پڑتی ہے اور ماہی اس وقت اپنے کمرے کی بالکنی پر موجود ہے اور وہ اپنے ہونے والے شوہر تیمور کو دیکھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تیمور شاہ صاحب سے ملنے کے لیے ان کی حویلی پہنچ جاتا ہے۔ پھر جیسے یہ خبر ماہی کو پتہ لگتی ہے تو ماہی بھاگے بھاگے اپنے کمرے کی بالکنی پر پہنچ جاتی ہے اور اپنے ہونے والے شوہر تیمور کو دیکھنے کے لیے بڑی بےتاب ہوتی ہے، لیکن وہ تیمور کی جگہ کسی اور کو دیکھ لیتی ہے اور وہ ہوتا ہے فرحات۔ جب ماہی کی نظر فرحات پر پڑتی ہے کہ فرحات بھی ہاسپٹل سے واپس آ چکا ہے تو وہ اپنا منہ پھیر لیتی ہے اور فرحات جب ماہی کی جانب دیکھتا ہے تو اس کو اس بات کا علم ہو جاتا ہے کہ ماہی اس سے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے۔ جب فرحات یہ دیکھتا ہے کہ ماہی اسے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے تو ماہی کا بھی منہ بن جاتا ہے اور وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ پھر سجل آ کر ماہی کو یہ کہتی ہے کہ ماہی بی بی، آپ کے تو بھاگ ہی کھل گئے، آپ کے ہونے والے شوہر یعنی تیمور صاحب ایک گبرو نوجوان ہے، آپ دونوں کی جوڑی تو ہیرو رانجھا جیسی ہے۔ پھر ماہی اپنی خوشی کا اظہار اپنی بھابھی سے کرتی ہے اور ان سے یہ کہتی ہے کہ بھابھی میں تو چاہتی تھی کہ میری شادی بھی تیمور جیسے پڑھے لکھے انسان سے ہو، اب وہ مجھے پڑھائی میں تنگ بھی نہیں کرے گا۔ پھر ماہی کی بھابھی جا کر اس کی امی سے یہ کہتی ہے کہ ماہی نے شادی کے لیے حامی بھر دی ہے۔ پھر اس کی امی اس سے آ کر ملتی ہے اور یہ کہتی ہے کہ میری سونی تھی مبارک ہو تجھے، تو نے یہ ہمارا فیصلہ قبول کیا، اللہ تیرے بھاگ کھلے گا۔ جس کے بعد فقیرن فرحات کے پاس جاتی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ویورز، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ کی پرومو نشر کر دی گئی، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے فرحات جب ہاسپٹل سے واپس آ رہا ہوتا ہے تو اس کی نظر ماہی پر پڑتی ہے اور ماہی اس وقت اپنے کمرے کی بالکنی پر موجود ہے اور وہ اپنے ہونے والے شوہر تیمور کو دیکھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تیمور شاہ صاحب سے ملنے کے لیے ان کی حویلی پہنچ جاتا ہے۔ پھر جیسے یہ خبر ماہی کو پتہ لگتی ہے تو ماہی بھاگے بھاگے اپنے کمرے کی بالکنی پر پہنچ جاتی ہے اور اپنے ہونے والے شوہر تیمور کو دیکھنے کے لیے بڑی بےتاب ہوتی ہے، لیکن وہ تیمور کی جگہ کسی اور کو دیکھ لیتی ہے اور وہ ہوتا ہے فرحات۔ جب ماہی کی نظر فرحات پر پڑتی ہے
کہ فرحاد بھی ہاسپٹل سے واپس آ چکا ہے تو وہ اپنا منہ پھیر لیتی ہے، اور فرحاد جب ماہی کی جانب دیکھتا ہے تو اس کو اس بات کا علم ہو جاتا ہے کہ ماہی اس سے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے۔ جب فرحاد یہ دیکھتا ہے کہ ماہی اسے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے تو ماہی کا بھی منہ بن جاتا ہے اور وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ پھر سجل آ کر ماہی کو یہ کہتی ہے کہ ماہی بی بی، آپ کے تو بھاگ ہی کھل گئے، آپ کے ہونے والے شوہر یعنی تیمور صاحب ایک گبرو نوجوان ہے، آپ دونوں کی جوڑی تو ہیرو رانجھا جیسی ہے۔ پھر ماہی اپنی خوشی کا اظہار اپنی بھابھی سے کرتی ہے اور ان سے یہ کہتی ہے کہ بھابھی، میں تو چاہتی تھی کہ میری شادی بھی تیمور جیسے پڑھے لکھے انسان سے ہو، اب وہ مجھے پڑھائی میں تنگ بھی نہیں کرے گا۔ پھر ماہی کی بھابھی جا کر اس کی امی سے یہ کہتی ہے کہ ماہی نے شادی کے لیے حامی بھر دی ہے۔ پھر اس کی امی اس سے آ کر ملتی ہے اور یہ کہتی ہے کہ میری سونی تھی، مبارک ہو تجھے، تو نے یہ ہمارا فیصلہ قبول کیا، اللہ تیرے بھاگ کھلے گا۔ جس کے بعد فقیرن فرحاد کے پاس جاتی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ویورز، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ کی پرومو نشر کر دی گئی، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے فرحاد جب ہاسپٹل سے واپس آ رہا ہوتا ہے تو اس کی نظر ماہی پر پڑتی ہے، اور ماہی اس وقت اپنے کمرے کی بالکنی پر موجود ہے اور وہ اپنے ہونے والے شوہر تیمور کو دیکھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تیمور شاہ صاحب سے ملنے کے لیے ان کی حویلی پہنچ جاتا ہے۔ پھر جیسے یہ خبر ماہی کو پتہ لگتی ہے تو ماہی بھاگے بھاگے اپنے کمرے کی بالکنی پر پہنچ جاتی ہے اور اپنے ہونے والے شوہر تیمور کو دیکھنے کے لیے بڑی بےتاب ہوتی ہے، لیکن وہ تیمور کی جگہ کسی اور کو دیکھ لیتی ہے اور وہ ہوتا ہے فرحاد۔ جب ماہی کی نظر فرحاد پر پڑتی ہے کہ فرحاد بھی ہاسپٹل سے واپس آ چکا ہے تو وہ اپنا منہ پھیر لیتی ہے، اور فرحاد جب ماہی کی جانب دیکھتا ہے تو اس کو اس بات کا علم ہو جاتا ہے کہ ماہی اس سے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے۔ جب فرحاد یہ دیکھتا ہے کہ ماہی اسے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے تو ماہی کا بھی منہ بن جاتا ہے اور وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ پھر سجل آ کر ماہی کو یہ کہتی ہے کہ ماہی بی بی، آپ کے تو بھاگ ہی کھل گئے، آپ کے ہونے والے شوہر یعنی تیمور صاحب ایک گبرو نوجوان ہے، آپ دونوں کی جوڑی تو ہیرو رانجھا جیسی ہے۔ پھر ماہی اپنی خوشی کا اظہار اپنی بھابھی سے کرتی ہے اور ان سے یہ کہتی ہے کہ بھابھی، میں تو چاہتی تھی کہ میری شادی بھی تیمور جیسے پڑھے لکھے انسان سے ہو، اب وہ مجھے پڑھائی میں تنگ بھی نہیں کرے گا۔ پھر ماہی کی بھابھی جا کر اس کی امی سے یہ کہتی ہے کہ ماہی نے شادی کے لیے حامی بھر دی ہے۔ پھر اس کی امی اس سے آ کر ملتی ہے اور یہ کہتی ہے کہ میری سونی تھی، مبارک ہو تجھے، تو نے یہ ہمارا فیصلہ قبول کیا، اللہ تیرے بھاگ کھلے گا۔ جس کے بعد فقیرن فرحاد کے پاس جاتی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ویورز، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ کی پرومو نشر کر دی گئی، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے فرحاد جب ہاسپٹل سے واپس آ رہا ہوتا ہے تو اس کی نظر ماہی پر پڑتی ہے، اور ماہی اس وقت اپنے کمرے کی بالکنی پر موجود ہے اور وہ اپنے ہونے والے شوہر تیمور کو دیکھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تیمور شاہ صاحب سے ملنے کے لیے ان کی حویلی پہنچ جاتا ہے۔ پھر جیسے یہ خبر ماہی کو پتہ لگتی ہے تو ماہی بھاگے بھاگے اپنے کمرے کی بالکنی پر پہنچ جاتی ہے اور اپنے ہونے والے شوہر تیمور کو دیکھنے کے لیے بڑی بےتاب ہوتی ہے، لیکن وہ تیمور کی جگہ کسی اور کو دیکھ لیتی ہے اور وہ ہوتا ہے فرحاد۔ جب ماہی کی نظر فرحاد پر پڑتی ہے کہ فرحاد بھی ہاسپٹل سے واپس آ چکا ہے تو وہ اپنا منہ پھیر لیتی ہے، اور فرحاد جب ماہی کی جانب دیکھتا ہے تو اس کو اس بات کا علم ہو جاتا ہے کہ ماہی اس سے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے۔ جب فرحاد یہ دیکھتا ہے کہ ماہی اسے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے تو ماہی کا بھی منہ بن جاتا ہے اور وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ پھر سجل آ کر ماہی کو یہ کہتی ہے کہ ماہی بی بی، آپ کے تو بھاگ ہی کھل گئے، آپ کے ہونے والے شوہر یعنی تیمور صاحب ایک گبرو نوجوان ہے، آپ دونوں کی جوڑی تو ہیرو رانجھا جیسی ہے۔ پھر ماہی اپنی خوشی کا اظہار اپنی بھابھی سے کرتی ہے اور ان سے یہ کہتی ہے کہ بھابھی، میں تو چاہتی تھی کہ میری شادی بھی تیمور جیسے پڑھے لکھے انسان سے ہو، اب وہ مجھے پڑھائی میں تنگ بھی نہیں کرے گا۔ پھر ماہی کی بھابھی جا کر اس کی امی سے یہ کہتی ہے کہ ماہی نے شادی کے لیے حامی بھر دی ہے۔ پھر اس کی امی اس سے آ کر ملتی ہے اور یہ کہتی ہے کہ میری سونی تھی، مبارک ہو تجھے، تو نے یہ ہمارا فیصلہ قبول کیا، اللہ تیرے بھاگ کھلے گا۔ جس کے بعد فقیرن فرحاد کے پاس جاتی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ویورز، ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی نیکسٹ ایپیسوڈ کی پرومو نشر کر دی گئی، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے فرحاد جب ہاسپٹل سے واپس آ رہا ہوتا ہے تو اس کی نظر ماہی پر پڑتی ہے، اور ماہی اس وقت اپنے کمرے کی بالکنی پر موجود ہے
और वो अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने की कोशिश कर रही थी। तैमूर शाह साहब से मिलने के लिए उनकी हवेली पहुंच जाता है। फिर जैसे ये खबर माही को पता लगती है तो माही भागे भागे अपने कमरे की बालकनी पर पहुंच जाती है और अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने के लिए बड़ी बेताब होती है। लेकिन वो तैमूर की जगह किसी और को देख लेती है और वो होता है फरहाद। जब माही की नजर फरहाद पर पड़ती है कि फरहाद भी हॉस्पिटल से वापस आ चुका है तो वो अपना मुंह फेर लेती है और फरहाद जब माही की जानिब देखता है तो इसको इस बात का इल्म हो जाता है कि माही उससे किनारा कशी इख्तियार कर रही है। जब फरहाद ये देखता है कि माही उसे किनारा कशी इख्तियार कर रही है तो माही का भी मुंह बन जाता है और वो वहां से चली जाती है। फिर सज्जल आकर माही को ये कहती है कि माही बीबी, आपके तो भाग ही खुल गए। आपके होने वाले शोहर यानी तैमूर साहब एक गबरू नौजवान है। आप दोनों की जोड़ी तो हीरो रांझा जैसी है। फिर माही अपनी खुशी का इजहार अपनी भाभी से करती है और उनसे ये कहती है कि भाभी, मैं तो चाहती थी कि मेरी शादी भी तैमूर जैसे पढ़े लिखे इंसान से हो। अब वो मुझे पढ़ाई में तंग भी नहीं करेगा। फिर माही की भाभी जाकर उसकी अम्मी से ये कहती है कि माही ने शादी के लिए हामी भर दी है। फिर उसकी अम्मी उससे आकर मिलती है और ये कहती है कि मेरी सोनी दी, मुबारक हो तुझे, तूने ये हमारा फैसला कबूल किया, अल्लाह तेरे भाग खुलेगा। जिसके बाद फकीरन फरहाद के पास जाती है। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड की प्रोमो नशर कर दी गई, जिसमें आप लोग देखेंगे फरहाद जब हॉस्पिटल से वापस आ रहा होता है तो उसकी नजर माही पर पड़ती है और माही इस वक्त अपने कमरे की बालकनी पर मौजूद है और वो अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने की कोशिश कर रही थी। तैमूर शाह साहब से मिलने के लिए उनकी हवेली पहुंच जाता है। फिर जैसे ये खबर माही को पता लगती है तो माही भागे भागे अपने कमरे की बालकनी पर पहुंच जाती है और अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने के लिए बड़ी बेताब होती है। लेकिन वो तैमूर की जगह किसी और को देख लेती है और वो होता है फरहाद। जब माही की नजर फरहाद पर पड़ती है कि फरहाद भी हॉस्पिटल से वापस आ चुका है तो वो अपना मुंह फेर लेती है और फरहाद जब माही की जानिब देखता है तो इसको इस बात का इल्म हो जाता है कि माही उससे किनारा कशी इख्तियार कर रही है। जब फरहाद ये देखता है कि माही उसे किनारा कशी इख्तियार कर रही है तो माही का भी मुंह बन जाता है और वो वहां से चली जाती है। फिर सज्जल आकर माही को ये कहती है कि माही बीबी, आपके तो भाग ही खुल गए। आपके होने वाले शोहर यानी तैमूर साहब एक गबरू नौजवान है। आप दोनों की जोड़ी तो हीरो रांझा जैसी है। फिर माही अपनी खुशी का इजहार अपनी भाभी से करती है और उनसे ये कहती है कि भाभी, मैं तो चाहती थी कि मेरी शादी भी तैमूर जैसे पढ़े लिखे इंसान से हो। अब वो मुझे पढ़ाई में तंग भी नहीं करेगा। फिर माही की भाभी जाकर उसकी अम्मी से ये कहती है कि माही ने शादी के लिए हामी भर दी है। फिर उसकी अम्मी उससे आकर मिलती है और ये कहती है कि मेरी सोनी दी, मुबारक हो तुझे, तूने ये हमारा फैसला कबूल किया, अल्लाह तेरे भाग खुलेगा। जिसके बाद फकीरन फरहाद के पास जाती है। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड की प्रोमो नशर कर दी गई, जिसमें आप लोग देखेंगे फरहाद जब हॉस्पिटल से वापस आ रहा होता है तो उसकी नजर माही पर पड़ती है और माही इस वक्त अपने कमरे की बालकनी पर मौजूद है और वो अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने की कोशिश कर रही थी। तैमूर शाह साहब से मिलने के लिए उनकी हवेली पहुंच जाता है। फिर जैसे ये खबर माही को पता लगती है तो माही भागे भागे अपने कमरे की बालकनी पर पहुंच जाती है और अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने के लिए बड़ी बेताब होती है। लेकिन वो तैमूर की जगह किसी और को देख लेती है और वो होता है फरहाद। जब माही की नजर फरहाद पर पड़ती है कि फरहाद भी हॉस्पिटल से वापस आ चुका है तो वो अपना मुंह फेर लेती है और फरहाद जब माही की जानिब देखता है तो इसको इस बात का इल्म हो जाता है कि माही उससे किनारा कशी इख्तियार कर रही है। जब फरहाद ये देखता है कि माही उसे किनारा कशी इख्तियार कर रही है तो माही का भी मुंह बन जाता है और वो वहां से चली जाती है। फिर सज्जल आकर माही को ये कहती है कि माही बीबी, आपके तो भाग ही खुल गए। आपके होने वाले शोहर यानी तैमूर साहब एक गबरू नौजवान है। आप दोनों की जोड़ी तो हीरो रांझा जैसी है। फिर माही अपनी खुशी का इजहार अपनी भाभी से करती है और उनसे ये कहती है कि भाभी, मैं तो चाहती थी कि मेरी शादी भी तैमूर जैसे पढ़े लिखे इंसान से हो। अब वो मुझे पढ़ाई में तंग भी नहीं करेगा। फिर माही की भाभी जाकर उसकी अम्मी से ये कहती है कि माही ने शादी के लिए हामी भर दी है। फिर उसकी अम्मी उससे आकर मिलती है और ये कहती है कि मेरी सोनी दी, मुबारक हो तुझे,
तूने ये हमारा फैसला कबूल किया, अल्लाह तेरे भाव खुलेगा। जिसके बाद फकीरन फरहाद के पास जाती। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड की प्रोमो नशर कर दी गई, जिसमें आप लोग देखेंगे फरहाद जब हॉस्पिटल से वापस आ रहा होता है तो उसकी नजर माही पर पड़ती है और माही इस वक्त अपने कमरे की बालकनी पर मौजूद है और वो अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने की कोशिश कर रही थी। तैमूर शाह साहब से मिलने के लिए उनकी हवेली पहुंच जाता है। फिर जैसे ये खबर माही को पता लगती है तो माही भागे भागे अपने कमरे की बालकनी पर पहुंच जाती है और अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने के लिए बड़ी बेताब होती है, लेकिन वो तैमूर की जगह किसी और को देख लेती है और वो होता है फरहाद। जब माही की नजर फरहाद पर पड़ती है कि फरहाद भी हॉस्पिटल से वापस आ चुका है तो वो अपना मुंह फेर लेती है और फरहाद जब माही की जानिब देखता है तो इसको इस बात का इल्म हो जाता है कि माही उससे किनारा कशी इख्तियार कर रही है। जब फरहाद ये देखता है कि माही उसे किनारा कशी इख्तियार कर रही है तो माही का भी मुंह बन जाता है और वो वहां से चली जाती है। फिर संजल आकर माही को ये कहती है कि माही बीबी, आपके तो भाग ही खुल गए, आपके होने वाले शोहर यानी तैमूर साहब एक गबरू नौजवान है, आप दोनों की जोड़ी तो हीरो रांझा जैसी है। फिर माही अपनी खुशी का इजहार अपनी भाभी से करती है और उनसे ये कहती है कि भाभी, मैं तो चाहती थी कि मेरी शादी भी तैमूर जैसे पढ़े लिखे इंसान से हो, अब वो मुझे पढ़ाई में तंग भी नहीं करेगा। फिर माही की भाभी जाकर उसकी अम्मी से ये कहती है कि माही ने शादी के लिए हामी भर दी है। उसकी अम्मी उससे आकर मिलती है और ये कहती है कि मेरी सोनी दी, मुबारक हो तुझे, तूने ये हमारा फैसला कबूल किया, अल्लाह तेरे भाव खुलेगा। जिसके बाद फकीरन फरहाद के पास जाती। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड की प्रोमो नशर कर दी गई, जिसमें आप लोग देखेंगे फरहाद जब हॉस्पिटल से वापस आ रहा होता है तो उसकी नजर माही पर पड़ती है और माही इस वक्त अपने कमरे की बालकनी पर मौजूद है और वो अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने की कोशिश कर रही थी। तैमूर शाह साहब से मिलने के लिए उनकी हवेली पहुंच जाता है। फिर जैसे ये खबर माही को पता लगती है तो माही भागे भागे अपने कमरे की बालकनी पर पहुंच जाती है और अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने के लिए बड़ी बेताब होती है, लेकिन वो तैमूर की जगह किसी और को देख लेती है और वो होता है फरहाद। जब माही की नजर फरहाद पर पड़ती है कि फरहाद भी हॉस्पिटल से वापस आ चुका है तो वो अपना मुंह फेर लेती है और फरहाद जब माही की जानिब देखता है तो इसको इस बात का इल्म हो जाता है कि माही उससे किनारा कशी इख्तियार कर रही है। जब फरहाद ये देखता है कि माही उसे किनारा कशी इख्तियार कर रही है तो माही का भी मुंह बन जाता है और वो वहां से चली जाती है। फिर संजल आकर माही को ये कहती है कि माही बीबी, आपके तो भाग ही खुल गए, आपके होने वाले शोहर यानी तैमूर साहब एक गबरू नौजवान है, आप दोनों की जोड़ी तो हीरो रांझा जैसी है। फिर माही अपनी खुशी का इजहार अपनी भाभी से करती है और उनसे ये कहती है कि भाभी, मैं तो चाहती थी कि मेरी शादी भी तैमूर जैसे पढ़े लिखे इंसान से हो, अब वो मुझे पढ़ाई में तंग भी नहीं करेगा। फिर माही की भाभी जाकर उसकी अम्मी से ये कहती है कि माही ने शादी के लिए हामी भर दी है। उसकी अम्मी उससे आकर मिलती है और ये कहती है कि मेरी सोनी दी, मुबारक हो तुझे, तूने ये हमारा फैसला कबूल किया, अल्लाह तेरे भाव खुलेगा। जिसके बाद फकीरन फरहाद के पास जाती। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड की प्रोमो नशर कर दी गई, जिसमें आप लोग देखेंगे फरहाद जब हॉस्पिटल से वापस आ रहा होता है तो उसकी नजर माही पर पड़ती है और माही इस वक्त अपने कमरे की बालकनी पर मौजूद है और वो अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने की कोशिश कर रही थी। तैमूर शाह साहब से मिलने के लिए उनकी हवेली पहुंच जाता है। फिर जैसे ये खबर माही को पता लगती है तो माही भागे भागे अपने कमरे की बालकनी पर पहुंच जाती है और अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने के लिए बड़ी बेताब होती है, लेकिन वो तैमूर की जगह किसी और को देख लेती है और वो होता है फरहाद। जब माही की नजर फरहाद पर पड़ती है कि फरहाद भी हॉस्पिटल से वापस आ चुका है तो वो अपना मुंह फेर लेती है और फरहाद जब माही की जानिब देखता है तो इसको इस बात का इल्म हो जाता है कि माही उससे किनारा कशी इख्तियार कर रही है। जब फरहाद ये देखता है कि माही उसे किनारा कशी इख्तियार कर रही है तो माही का भी मुंह बन जाता है और वो वहां से चली जाती है। फिर संजल आकर माही को ये कहती है कि माही बीबी, आपके तो भाग ही खुल गए, आपके होने वाले शोहर यानी तैमूर साहब एक गबरू नौजवान है, आप दोनों की जोड़ी तो
हीरो रांझा जैसी है। फिर माही अपनी खुशी का इजहार अपनी भाभी से करती है और उनसे ये कहती है कि भाभी मैं तो चाहती थी कि मेरी शादी भी तैमूर जैसे पढ़े लिखे इंसान से हो। अब वो मुझे पढ़ाई में तंग भी नहीं करेगा। फिर माही की भाभी जाकर उसकी अम्मी से ये कहती है कि माही ने शादी के लिए हामी भर दी है। फिर उसकी अम्मी उससे आकर मिलती है और ये कहती है कि मेरी सोनी दी मुबारक हो तुझे, तूने ये हमारा फैसला कबूल किया, अल्लाह तेरे भाग खुलेगा। जिसके बाद फकीरन फरहाद के पास जाती है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड की प्रोमो नशर कर दी गई, जिसमें आप लोग दिखेंगे फरहाद जब हॉस्पिटल से वापस आ रहा होता है तो उसकी नजर माही पर पड़ती है और माही इस वक्त अपने कमरे की बालकनी पर मौजूद है और वो अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने की कोशिश कर रही थी। तैमूर शाह साहब से मिलने के लिए उनकी हवेली पहुंच जाता है। फिर जैसे ये खबर माही को पता लगती है तो माही भागे भागे अपने कमरे की बालकनी पर पहुंच जाती है और अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने के लिए बड़ी बेताब होती है, लेकिन वो तैमूर की जगह किसी और को देख लेती है और वो होता है फरहाद। जब माही की नजर फरहाद पर पड़ती है कि फरहाद भी हॉस्पिटल से वापस आ चुका है तो वो अपना मुंह फेर लेती है और फरहाद जब माही की जानिब देखता है तो इसको इस बात का इल्म हो जाता है कि माही उससे किनारा कशी इख्तियार कर रही है। जब फरहाद ये देखता है कि माही उसे किनारा कशी इख्तियार कर रही है तो माही का भी मुंह बन जाता है और वो वहां से चली जाती है। फिर सज्जल आकर माही को ये कहती है कि माही बीबी, आपके तो भाग ही खुल गए, आपके होने वाले शोहर यानी तैमूर साहब एक गबरू नौजवान है, आप दोनों की जोड़ी तो हीरो रांझा जैसी है। फिर माही अपनी खुशी का इजहार अपनी भाभी से करती है और उनसे ये कहती है कि भाभी मैं तो चाहती थी कि मेरी शादी भी तैमूर जैसे पढ़े लिखे इंसान से हो। अब वो मुझे पढ़ाई में तंग भी नहीं करेगा। फिर माही की भाभी जाकर उसकी अम्मी से ये कहती है कि माही ने शादी के लिए हामी भर दी है। फिर उसकी अम्मी उससे आकर मिलती है और ये कहती है कि मेरी सोनी दी मुबारक हो तुझे, तूने ये हमारा फैसला कबूल किया, अल्लाह तेरे भाग खुलेगा। जिसके बाद फकीरन फरहाद के पास जाती है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड की प्रोमो नशर कर दी गई, जिसमें आप लोग दिखेंगे फरहाद जब हॉस्पिटल से वापस आ रहा होता है तो उसकी नजर माही पर पड़ती है और माही इस वक्त अपने कमरे की बालकनी पर मौजूद है और वो अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने की कोशिश कर रही थी। तैमूर शाह साहब से मिलने के लिए उनकी हवेली पहुंच जाता है। फिर जैसे ये खबर माही को पता लगती है तो माही भागे भागे अपने कमरे की बालकनी पर पहुंच जाती है और अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने के लिए बड़ी बेताब होती है, लेकिन वो तैमूर की जगह किसी और को देख लेती है और वो होता है फरहाद। जब माही की नजर फरहाद पर पड़ती है कि फरहाद भी हॉस्पिटल से वापस आ चुका है तो वो अपना मुंह फेर लेती है और फरहाद जब माही की जानिब देखता है तो इसको इस बात का इल्म हो जाता है कि माही उससे किनारा कशी इख्तियार कर रही है। जब फरहाद ये देखता है कि माही उसे किनारा कशी इख्तियार कर रही है तो माही का भी मुंह बन जाता है और वो वहां से चली जाती है। फिर सज्जल आकर माही को ये कहती है कि माही बीबी, आपके तो भाग ही खुल गए, आपके होने वाले शोहर यानी तैमूर साहब एक गबरू नौजवान है, आप दोनों की जोड़ी तो हीरो रांझा जैसी है। फिर माही अपनी खुशी का इजहार अपनी भाभी से करती है और उनसे ये कहती है कि भाभी मैं तो चाहती थी कि मेरी शादी भी तैमूर जैसे पढ़े लिखे इंसान से हो। अब वो मुझे पढ़ाई में तंग भी नहीं करेगा। फिर माही की भाभी जाकर उसकी अम्मी से ये कहती है कि माही ने शादी के लिए हामी भर दी है। फिर उसकी अम्मी उससे आकर मिलती है और ये कहती है कि मेरी सोनी दी मुबारक हो तुझे, तूने ये हमारा फैसला कबूल किया, अल्लाह तेरे भाग खुलेगा। जिसके बाद फकीरन फरहाद के पास जाती है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत की नेक्स्ट एपिसोड की प्रोमो नशर कर दी गई, जिसमें आप लोग दिखेंगे फरहाद जब हॉस्पिटल से वापस आ रहा होता है तो उसकी नजर माही पर पड़ती है और माही इस वक्त अपने कमरे की बालकनी पर मौजूद है और वो अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने की कोशिश कर रही थी। तैमूर शाह साहब से मिलने के लिए उनकी हवेली पहुंच जाता है। फिर जैसे ये खबर माही को पता लगती है तो माही भागे भागे अपने कमरे की बालकनी पर पहुंच जाती है और अपने होने वाले शोहर तैमूर को देखने के लिए बड़ी बेताब होती है, लेकिन वो तैमूर की जगह किसी और को देख लेती है और वो होता है फरहाद। जब माही की नजर फरहाद पर पड़ती है कि फरहाद भी हॉस्पिटल से वापस आ चुका है तो वो अपना मुंह फेर लेती है और फरहाद जब माही की जानिब देखता है
تو اس کو اس بات کا علم ہو جاتا ہے کہ ماہی اس سے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے۔ جب فرحاد یہ دیکھتا ہے کہ ماہی اسے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے تو ماہی کا بھی منہ بن جاتا ہے اور وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ پھر سجل آ کر ماہی کو یہ کہتی ہے کہ ماہی بی بی، آپ کے تو بھاگ ہی کھل گئے، آپ کے ہونے والے شوہر